ने लश्कर कशी की, मुसलमानों के अमीरुल बहर बने। सैयदना अमीर मुआविया शान और अज़मत के लिहाज से सैयदना अली अल-मुर्तज़ा की अज़मत का मुकाबला नहीं कर सकते, सैयदना हसन हुसैन की अज़मत का मुकाबला नहीं कर सकते, लेकिन दर्जाए सहाबियत के ऊपर फाइज हैं, कातिबे वही हैं, हज़रत रसूलुल्लाह के साथी हैं, उन्होंने हज़रत रसूलुल्लाह की ज़ियारत की है। इसलिए हज़रत अमीर मुआविया की शान अक़दस के अंदर भी किसी किस्म की तनकीस को गवारा नहीं किया जा सकता। अक्लमंद आदमी अपने बुजुर्गों की लड़ाई के अंदर न्यूट्रल रहता है। मेरा बाप और मेरा चचा आपस में लड़ पड़े तो ऐसा नहीं हो सकता मैं अपने चचा को गाली देना शुरू कर दूं। तो हज़रात ग्रामी के अंदर इस बात के भी इम्कानात मौजूद नहीं है कि मैं सैयदना अली अल-मुर्तज़ा की मोहब्बत के अंदर सैयदना अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शान अक़दस के अंदर किसी किस्म की गुस्ताखी करना शुरू कर दूं। हज़रात ग्रामी के अंदर एक मरतबा हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिंबर मुबारक पर जलवा अफरोज थे, सामने से सैयदना हसन आ रहे थे, सैयदना हसन को ठोकर हज़रत मुआविया सहाबी है, कातिबे वही है, हुजूर के बिरादर निस्बती है, साले है, उम्मे हबीबा बहन है उनकी, जो हुजूर की ज़ौजा मोहतरमा है, उनका मकाम बहुत बुलंद है, लेकिन हम उन्हें खुलफाए राशिदीन में शामिल नहीं करते, इसलिए कि उनका जो खिलाफत को इख्तियार करना या हुकूमत इख्तियार करना ये कबायली असमियत की बुनियाद पर था, बाहमी मशवरे की बुनियाद पर नहीं था। हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने दौर के कामयाब तरीन अमीरुल मोमिनीन रहे। 19 साल हज़रत मुआविया की खिलाफत आदिला का वो ज़माना है जब हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह अन्हु ने इनके हाथ पर बैत कर दी और पूरा कलमा इस्लाम एक बात पर मुत्तफिक हो गया। 19 साल इनकी उस खिलाफत के इत्तेफाकी दौर रहा इनकी वफात तक। किसी ने इनसे पूछा कि आपसे रियाया राज़ी है, आपके पास फार्मूला क्या है, आप हुक्मरानी का तर्ज अपनी अवाम से ताल्लुकात में कैसे रखते हैं? हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाने लगे, मेरे और मेरी अवाम, मेरी और मेरे रियाया, मैं दूसरे लफ्ज़ों में कहूं मेरे और मेरे वोटर्स में एक रस्सी है, वो खींचे तो मैं ढीली कर देता हूं, मैं खींचूं तो वो ढीली कर देते हैं। क्या माना? हमारा कोई मामले में ताल्लुकात में अखलाक वाले मामलात रहते हैं, डंडा नहीं उठाया होगा, यानी जहां पर गुंजाइश बनती है वहां दे दें, जहां गुंजाइश नहीं बनती वहां बंदा समझा दे। मुस्नद इमाम अहमद में एक हदीस है जो मिशकातुल मसाबिह के अंदर मौजूद है और हमारे पॉम्फलेट में भी मौजूद है 5B रिसर्च पेपर में। स्टार्ट ही राज़दार रसूल हुज़ैफा इब्न यमान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अलैहि सलाम कहते हैं कि मैंने खुद नबी अलैहिस्सलाम का एक खुतबा मिंबर पर सुना था बाद में आने वाले हुक्मरानों से मुतालिक। दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। और ये है भी राज़दार रसूल हैं जिन्हें मुनाफिकीन के नाम बताए थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो हुज़ैफा इब्न यमान कहते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह ताला जब तक चाहेगा तुम में नबूवत बाकी रहेगी, यानी मेरा वजूद, और फिर जब अल्लाह चाहेगा मुझे उठा लेगा, और फिर मेरे बाद खिलाफत अला मिनहाजिन नबुवा कायम होगी और वो भी बाकी रहेगी जब तक अल्लाह चाहेगा, फिर अल्लाह उसको भी उठा लेगा। उसके बाद मुल्कन आबन, डॉक्टर सरार साहब यूं किया करते थे, काट खाने वाली मुल्कियत, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन को गस्ब करने वाली, मुखालफिन को काटने वाली, वो कायम हो जाएगी और फिर अल्लाह ताला जब तक चाहेगा वो रहेगा। जाहिर है फिरौन, नमरूद, इन सब लोगों को भी हुकूमतें जो है वो अल्लाह नहीं दी है ना, आजमाइश के लिए। फिर अल्लाह ताला उससे भी उठा लेगा, फिर जाबिर हुक्मरानों का दौर शुरू होगा, फिर अल्लाह ताला जब तक चाहेगा वो रहेगा, फिर उसको भी उठा लेगा, और फिर एक दफा दोबारा से खिलाफत आला मिनहाज नबुवा कायम होगी, यानी इमाम मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह अल महदी रहिमहुल्लाहु ताला और रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अलैहि सलाम की एक तफसीर इसकी भी की गई है ये वाली, और एक तफसीर इस हदीस के रावी का फहम यह है कि उन्होंने ये हदीस लिख के हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज को भेजी और कहा कि ये जो काट खाने वाली मलूकियत और जाबिर हुक्मरानों के बाद आपकी दोबारा खिलाफत आई है, तो मुझे लगता है ये आपकी पेश गोई थी जिसपे उमर बिन अब्दुल अजीज बड़े खुश हुए। तो अगर ये भी मान लिया जाए तो फिर भी बनु उमय्या नहीं बचती, वो सारों को पिछलों को पिछला रगड़ा लगा दिया ना। और फिर हम कहते हैं उमर बिन अब्दुल अजीज जो है वो पहले मुजद्दिद इस्लाम के क्यों हैं, उन्होंने कौन सा गंद साफ किया है? बनु उमय्या का गंद। वो आज टॉपिक नहीं है, मेरी कई एक वीडियोस पहले रिकॉर्डेड मौजूद। बहरहाल दूसरा फार्म यह है कि ये नबी इस्लाम का दौर, उसके बाद खिलाफत राशिदा का दौर, उसके बाद काट खाने वाली मुलूकियत जो है वो बनु उमय्या और बनु अब्बास का दौर 500-600 साल तक, जिसमें से 100 साल ऑलमोस्ट बनु उमय्या और फिर बनु अब्बास और बाकी लोग। और ये जो जाबिर हुक्मरान है जो मुसल्लत हो जाएंगे, ये कॉलोनियल पावर्स जो पूरी दुनिया के ऊपर काबिज हो, जिनका जोर 100 साल पहले टूटना शुरू हुआ और आज 57-58 इस्लामी मुल्क हैं। ये आज से 100 साल पहले नहीं थे इतने मुल्क। अब दोबारा से खिलाफत आला मिनहाज नबुवा की तैयारियां अल्हम्दुलिल्लाह शुरू हो चुकी अल्लाह के फजल से। अच्छा, इस हदीस के अंदर तो सिर्फ यही जिक्र था कि ये इस तरतीब के साथ मामलात हो। इसकी एक्सप्लेनेशन है जामिया तिर्मिज़ी और सुनन अबी दाऊद के अंदर।
وہاں پہ ڈیٹیل ہے کہ یہ خلافت کتنا عرصہ ہو. اس میں الفاظ ہے میرے بعد خلافت علی منہاج النبوہ 30 سال تک رہے گی. حدیث روایت کرتے ہیں سیدنا سفینہ جو کہ آزاد کردہ غلام ہے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, اسے مولا رسول اللہ بھی نے کہا جاتا ہے, آزاد کردہ غلام. سعید تابعی سے پھر سفینہ کہتے ہیں کہ گن ابو بکر کے 2 سال, عمر کے 10 سال, عثمان کے 12 سال اور علی کے 6 سال. اور علی کے بھی جو 6 سال ہیں وہ 5.5 سال مولا علی کے ہیں اور 6 مہینے سیدنا حسن ابن علی کے ہیں, وہ بھی خلافت راشدہ ہے. یہ 41 ہجری ربیع الاول میں صلح حسن ہوئی, اور ربیع الاول کے اندر تاریخ کنفرم نہیں لیکن مہینہ ربیع الاول کا تھا. نبی الاسلام کی ڈیتھ ہوئی 11 ہجری کے اندر. یہ ٹوٹل 30 سال بنتے ہیں, اور خود امام نے تیمیہ بھی مانتے ہیں کہ صلح حسن کے اوپر خلافت راشدہ ختم ہوئی اور نبی الاسلام کی پیش گوئی پوری ہوئی. تو ان کا جو شاگرد ہے نا سعید تابعی, ابو داؤد کے الفاظ ہیں, وہ کہتا ہے کہ یہ جو بنو امیہ کے لوگ ہیں آل مرمان, بنو زرقا, نیلی آنکھوں والے, یہ تو کہتے ہیں کہ علی علیہ السلام خلیفہ ہی نہیں ہے. یہاں پہ امام داؤد نے لکھا علی علیہ السلام, لیکن آپ کے مولوی نے نکال دیا ترجمے والی کتاب میں. اسلام 360 میں بھی عربی والے حصے میں ہے, اردو والے سے نکل گیا, اردو میں رضی اللہ عنہ ہو گیا. sunna.com میں عربی میں لکھا ہوا ہے, اردو میں رضی اللہ عنہ کر گیا. سر یہ علماء یہود کے ہی تو کردار ہے جو یہ ادا کر رہے ہیں. اور یہ امام داؤد نے نہیں, صرف امام بخاری نے صحیح بخاری میں 3748 نمبر حدیث میں حسین علیہ السلام لکھا ہے, وہاں سے بھی انہوں نے نکال دیا. عربی کتابوں میں موجود ہے, مکتبۃ شاملہ کے اندر, اسلام 360 کے اندر دارالاسلام نے نکال دیا. اسلام 360 میں بھی آپ عربی پورشن میں دیکھیں, اردو میں کوئی نہیں ہے. 6318 نمبر حدیث میں فاطمہ اور علی کے ساتھ علیہم السلام لکھا ہوا ہے, اکٹھا نکال دیا انہوں نے. خیر ادھر واپس ہیں. امام ابو داؤد نقل کرتے ہیں کہ جب سعید تابعی نے کہا نا کہ یہ تو بنو امیہ علی علیہ السلام کو خلیفہ ہی نہیں مانتے, چلیں اس سے یہ بھی ایک جو انہوں نے ڈھونگ رچایا تھا نا کہ جی وہ تو خلیفہ مانتے تھے, صرف وہ قصاص عثمان کی بات کرتے تھے. یہ تو تابعی خود بتا رہا ہے کہ بنو امیہ تو حضرت علی کو خلیفہ ہی نہیں مانتے تھے. ابھی تو میرے پاس اس کے اندر بہت کچھ کہنے کو ہے. میں نے ریسنٹلی ایک ویڈیو ریکارڈ کرائی ہے, حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے متعلق 15 حوالے میں نے صحابہ سے لے کر بعد کے علماء تک کے دیے, وہ آپ دیکھ لیں, آج وہ ٹاپک نہیں ہے. تو حضرت سفینہ کو غصہ آتا ہے, وہ کہتے ہیں کہ یہ بنو زرقا کی پیٹھ سے جھوٹ نکلا ہے جہاں سے یہ ہوا خارج کرتے ہیں. اور ترمذی کے الفاظ ہیں ان کی اپنی جو حکومت ہے یہ شریر ترین بادشاہت ہے, بدترین بادشاہت ہے. یہ علی کو خلیفہ نہیں مان رہے, یہ تو خود شریر ترین بادشاہ ہے. اچھا, اب حضرت سفینہ جو ہے نا یہ فوت ہوئے 74 ہجری کے اندر. واقعہ کربلا ہوا ہے 61 ہجری میں. ناسبی پلی یہ لیتے ہیں کہ یہ انہوں نے حضرت معاویہ کی حکومت کے بارے میں نہیں کہا, پھر بھی پھنس جائیں گے پھر یزید کے بارے میں کہہ دیا, تو آپ تو یزید کے بھی چمچے ہیں. وہ پھر کہتے ہیں چھوٹی قربانی کر لو, بڑے کو بچا لو. لیکن سر نہیں, بڑے نے اگر کوئی کام ڈالا تو وہ کیسے بچے گا؟ یہ حدیث صرف ترمذی ابو داؤد کے اندر موجود نہیں ہے, یہ حدیث میرے بھائی مسند ابی داؤد الطیالسی کے اندر بھی موجود ہے. اور اس میں الفاظ یہ ہیں کہ وہ تابعی, یہ پوری حدیث اس طریقے سے ہے, وہ تابعی جب کہتے ہیں نا کہ بدترین بادشاہ ہیں, یہ وہ جب صحابی کہتے ہیں حضرت سفینہ اور 30 سال خلافت ہے, تو وہ کہتے ہیں پھر حضرت معاویہ کون ہے؟ تو انہوں نے کہا حضرت معاویہ جو ہے وہ مسلمانوں کا پہلا بادشاہ ہے, یعنی انہوں نے کہا خلافت راشدہ سے باہر. یہاں بھی ہمیں ایکسپوز ہو گیا کہ وہ کس کو سنگل آؤٹ کر رہے تھے. ابھی بھی تسلی نہ ہو تو اس کا ایک اور طریقہ المصنف ابن ابی شیبہ کے, اس میں الفاظ ہیں کہ یہ بنو امیہ بدترین بادشاہت ہے اور ان کا پہلا بادشاہ معاویہ ابن ابی سفیان. انہوں نے اس سب کو کہہ کے یہ بھی بتا دیا سرغنہ کون. تو اب اس حدیث میں حضرت سفینہ کا 74 ہجری میں فوت ہونا یزید ابن معاویہ کو یعنی بیچ میں لانے کا ذریعہ نہیں بن سکتا. انہوں نے سٹارٹ کیا ہے 41 ہجری سے, صلح حسن سے. تو یہ مسئلہ آپ کو کلیئر ہو گیا. یہ الحمدللہ ساری کی ساری احادیث میں نے اس ریسرچ پیپر کے اندر ڈالی ہوئی ہیں. انشاءاللہ ہم اپنی ویڈیو کے اندر بھی جو ہے نا وہ ڈسپلے کروا دیں گے.